बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। अमला पूरा है ना मशीनरी, तरबियत है ना सलाहियत। लाहौर में ईद पर सफाई बहरान का खदशा है। स्पेशल ब्रांच ने सफाई सुथराई के निजाम पर रिपोर्ट पेश कर दी। 36 में से सिर्फ एक जिले में सूरत हाल इत्मीनान बख्श करार दी गई है। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। अमला पूरा है ना ही मशीनरी, तरबियत है ना सलाहियत। लाहौर में ईद पर सफाई बहरान का खदशा है। स्पेशल ब्रांच ने सफाई सुथराई के निजाम पर रिपोर्ट पेश कर दी। 36 में से सिर्फ एक जिले में सूरत हाल इत्मीनान बख्श करार दी गई है। दूसरी जानिब लॉकडाउन के दौरान अदायगी का बहरान, गैस कंपनी माली मसाइल का शिकार है। 3 माह से बिल अदा न करने वालों के गैस मीटर्स मुनक़ता करने के अहकाम जारी कर दिए गए। एक साथ की सूरत अदायगी करने वाले एक्शन से मुस्तस्ना होंगे। रिकवरी टीमों ने फौरी कार्रवाई के लिए इक़दाम शुरू कर दिए हैं। कोरोना वायरस की वजह से सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर रीजन में माली बहरान पैदा होने के खदशात हैं। इसलिए लाहौर रीजन ने नादहिंदगान के कनेक्शन मुनक़ता करने के लिए रिकवरी मुहिम शुरू कर दी है। रिकवरी मुहिम के तहत 3 माह तक बिल अदा न करने वालों को कनेक्शन मुनक़ता करने के अहकाम जारी किए गए हैं। कोरोना वबा की वजह से बेशतर सार्फिन की जानिब से बिलों की अदायगी नहीं की गई। वाज़ेह रहे कि सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी लाहौर रीजन ने हुकूमती अहकाम पर एक साथ की सहूलत भी दी थी, ताहम इसके बावजूद बिल अदा नहीं किए गए। लाहौर रीजन समेत तमाम सब रीजन में टीमों को नादहिंदगान के कनेक्शन मुनक़ता करने का टास्क दे दिया गया है। अभी आपको बताएं, अक्टूबर नवंबर में बल्दियाती इलेक्शन के पहले मरहले की तैयारी, इलेक्शन कमीशन का हल्का बंदियों का काम 1 माह में मुकम्मल करने का फैसला सामने आया है। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में हल्का बंदियां 4 की बजाय अब 1 माह में मुकम्मल करने का फैसला किया है। पहले हल्का बंदियां 13 अक्टूबर तक मुकम्मल की जाना थी, अब 27 सितंबर तक हल्का बंदियां मुकम्मल की जाएंगी। इलेक्शन कमीशन के जारी करदा नए शेड्यूल के मुताबिक हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त 21 अगस्त को लगाई जाएगी। 19 सितंबर तक फहरिस्तों पर एतराज़ात दायर किए जाएंगे। 26 सितंबर तक हल्का बंदियों पर अपीलें सुनी जाएंगी, जबकि 27 सितंबर को हल्का बंदियों की खत्मी फहरिस्त आवेजा की जाएगी। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक लाहौर में नेबरहुड काउंसिल बनाने के लिए 3 रुकनी इंतजामी कमेटी बना दी गई है। शहर की 1 करोड़ से ज्यादा आबादी पर 475 नेबरहुड काउंसिल बनाई जाएंगी। हल्का बंदियां मुकम्मल होने के बाद 45 दिन में हुकूमत को पहला मरहला शुरू करना होगा। सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ की तबीयत नासाज। डॉक्टर्स ने मियां शहबाज शरीफ का तिबी मुआयना किया। मियां शहबाज शरीफ को तबीयत नासाजी के बायस ड्रिप लगाई गई। डॉक्टर्स की जानिब से मियां शहबाज शरीफ को मुकम्मल आराम का मशवरा दिया गया है। शहबाज शरीफ गुज़िश्ता रोज लाहौर हाई कोर्ट में भी पेश हुए थे। सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ की तबीयत नासाज हो गई। डॉक्टर्स ने मियां शहबाज शरीफ का तिबी मुआयना किया है। मियां शहबाज शरीफ को तबीयत नासाजी के बायस ड्रिप भी लगाई गई। जिस चीज का नोटिस लें वो मार्केट से गायब हो जाती है। अद्वियात का ताल्लुक जिंदगी से है, इस पर खामोश नहीं रह सकते। कोरोना अद्वियात की अदम दस्तयाबी से मुतल्लिक केस की समाअत जस्टिस साजिद महमूद सीठे की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। कहा, जहां वफाकी वजीर को इंजेक्शन नहीं मिल रहा वहां आम आदमी का क्या हाल होगा। अदालत ने 3 रोज में अद्वियात फराहमी मुमकिन बनाकर ड्रैप से रिपोर्ट तलब कर ली। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने रिमार्क्स दिए हैं कि अद्वियात की तरसेल और दस्तयाबी विफाकी और पंजाब हुकूमत दोनों की जिम्मेदारी है। विफाकी वजीर को भी कोरोना इलाज के लिए इंजेक्शन नहीं मिल रहा था, तो आम आदमी का क्या हाल होगा। पंजाब हुकूमत हेल्थ कमीशन से रिपोर्ट लेकर बताए कि प्राइवेट अस्पतालों में मुनासिब कीमत पर इलाज हो रहा है। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने जुडिशियल एक्टिविज्म मैनल की दरखास्त पर समाअत की। दरखास्त गुजार की जानिब से अजहर सदीक एडवोकेट ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मास्क, सैनिटाइजर समेत कोरोना अद्वियात महंगे दामों फरोख्त हो रहे हैं। क्लोरीन 3000 और एक्टरमा इंजेक्शन 3 लाख से 10 लाख रुपए तक पहुंच गया है। दरखास्त गुजार ने इस्तदा की है कि अदालत कोरोना से बचाव के लिए इस्तेमाल होने वाले इंजेक्शन और अद्वियात की कम निरखों पर दस्तयाबी को यकीनी बनाने का हुक्म दे। कोरोना के बायस अद्वियात का खाम माल मिलने में मुश्किलात है। डीजी हेल्थ ऑफिस की एंटीबायोटिक और जान बचाने वाली अद्वियात की खरीदारी में इल्तवा। डीजी हेल्थ ऑफिस की 30% अद्वियात खरीदारी ताखीर से 2-4 हो गई। दवासाज कंपनियों की खाम माल ना होने के बायस सप्लाई देने से माजरत जराये की जानिब से ये बताया जा रहा है। मजीद बताया गया कि खाम माल मिलने पर अद्वियात तैयार करके मुयस्सर हो सकेंगी। आपको बताएं, कोरोना के बायस अद्वियात का खाम माल मिलने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। डीजी हेल्थ ऑफिस की एंटीबायोटिक और जान बचाने वाली अद्वियात की खरीदारी में इल्तिवा हो रहा है। डीजी हेल्थ ऑफिस में 30% अद्वियात खरीदारी ताखीर से 2-4 हो गई। दवासाज कंपनीज की खाम माल ना होने के बायस सप्लाई देने से माजरत और खाम माल मिलने पर अद्वियात तैयार करके मुयस्सर हो सकेंगी, जराये का ये बताना है। दूसरी जानिब शहर में डेंगू जोर पकड़ने लगा है। दौरान सर्विलेंस 6 मुकामात से डेंगू लार्वा की तस्दीक की गई। ज़िले हुकाम ने UC 54 और UC 126 से मिलने वाला लार्वा तल्फ करके जिम्मेदारान को तंबीह कर दी है।
شہر میں ڈینگی زور پکڑنے لگا، دوران سرویلنس 6 مقامات سے ڈینگی لاروا کی تصدیق ہو گئی۔ ضلع حکام نے UC 54 اور UC 126 سے ملنے والا لاروا تلف کر کے ذمہ داران کو تنبیہ کر دی۔ شہر میں 3 نئے جدید طرز کے بس ٹرمینلز کی تعمیر کا اہم منصوبہ بجٹ سے آؤٹ کرنے کا معاملہ، اعلیٰ حکام کے نوٹس کے بعد منصوبے کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے پلان میں شامل کر لیا گیا۔ سابق دور حکومت میں بنایا گیا شہر میں 3 نئے بس ٹرمینلز کی تعمیر کا منصوبہ نئے مالی سال 2020-21 کے بجٹ سے نکال دیا گیا تھا۔ سٹی 42 نے خبر نشر کی تو اعلیٰ حکام نے فوری نوٹس لیتے ہوئے منصوبے کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے بجٹ پلان میں شامل کر لیا۔ شہر میں 3 نئے بس ٹرمینلز کی PPP موڈ کے تحت تعمیر ہو گئی۔ منصوبے کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت تعمیر پر 8 ارب روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ حکام کے مطابق منصوبے پر کاغذی کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ PPP حکام کا کہنا ہے کہ منصوبے پر بنائی گئی کمیٹی سے مشاورات کے بعد اراضی کے حصول کا کام شروع ہو گیا ہے۔ شہر میں بس ٹرمینلز کی تعمیر ٹھوکر نیاز بیگ، شاہدرہ اور گجو ماتا میں ہوگی۔ آل پاکستان انجمن تاجران کی ہارن بجاؤ حکمران جگاؤ تحریک میں تاجر اور دیگر تنظیموں کی شمولیت کا سلسلہ جاری ہے۔ آل پاکستان اسکول فیڈریشن نے بھی تحریک میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں شہزاد خان۔ آل پاکستان انجمن تاجران کی ہارن بجاؤ حکمران جگاؤ تحریک میں تاجر تنظیموں اور ایسوسیشنز کے شامل ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ آل پاکستان اسکول فیڈریشن نے بھی تحریک میں شمولیت اختیار کر لی۔ صدر آل پاکستان اسکول فیڈریشن کاشف مرزا نے مرکزی سیکرٹری جنرل نئی میر کے ہمراہ پریس کانفرنس کی۔ کاشف مرزا نے کہا کہ 15 لاکھ ٹیچرز دھمکیوں سے نہیں ڈرتے۔ تعلیمی اداروں کی بقا کی خاطر ہمیں جیلیں بھی جانی پڑی تو ہمیں فخر ہوگا، انشاءاللہ ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ مرکزی سیکرٹری جنرل انجمن تاجران نئی میر نے کہا کہ ہارن بجاؤ حکمران جگاؤ تحریک 100% غیر سیاسی تحریک ہے۔ اس تحریک میں تشدد یا زور آزمائی کا کہیں کوئی شبہ تک نہیں۔ نئی میر نے کہا کہ 18 جولائی کو ہزاروں تاجر کافروں کی شکل میں سیلاب کی طرح نکلیں گے۔ ہم وزیر اعظم ہاؤس بھی پہنچیں گے، شارع دستور پر بھی پہنچیں گے، ہم ہارن بھی بجائیں گے، ہم احتجاج بھی کریں گے۔ مرکزی سیکرٹری جنرل انجمن تاجران نئی میر نے کہا کہ تاجر برادری کو مجبور نہ کیا جائے کہ وہ ہارن بجاؤ حکمران جگاؤ کی بجائے حکمران بگاؤ تحریک لے آئیں۔ کیمرہ مین علی حسن کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ پیف پارٹنرز کے اساتذہ کا پریس کلب کے باہر احتجاجی دھرنا، مظاہرین کی جانب سے گزشتہ 6 ماہ سے تنخواہ نہ ملنے پر وزیر تعلیم کے خلاف نعرے بازی کی گئی۔ شملہ پہاڑی کے اعتراف میں احتجاج کے باعث ٹریفک شدید متاثر رہی۔ قوم کے مماد ایک بار پھر سڑکوں پر آ گئے۔ 5 ماہ سے فنڈنگ اور تنخواہیں نہ ملنے پر پیف پارٹنرز کے اساتذہ کا پریس کلب کے باہر احتجاج۔ اساتذہ نے وزیر تعلیم مراد راز کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ صدر پیف پارٹنرز اتحاد نیلم فردوس کا کہنا تھا کہ 4 لاکھ کے قریب اساتذہ حکومت کی ناقص پالیسیوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ جب تک ہمیں پیمنٹس نہیں ملیں گی، ہم جو 4 لاکھ اساتذہ ہمارے اسکولز میں پڑھا رہے ہیں، ہم ان کو تنخواہ نہیں دے سکیں گے، اور جب ہم ان کو تنخواہ نہیں دیں گے تو 32 لاکھ بچوں کا مستقبل داؤ پہ لگے گا اور وہ اسکول بند ہو جائیں گے۔ جنرل سیکرٹری پیف پارٹنرز اتحاد کا کہنا تھا کہ کئی روز سے سراپا احتجاج ہیں، مگر حکومت کی جانب سے مطالبات نہیں مانے گئے۔ یہ مسئلہ صرف اساتذہ کا نہیں بلکہ 30 لاکھ سے زائد طلبہ کا بھی ہے۔ یہ سارے لوگ جسٹ اپنی تنخواہ کے حوالے سے یا پیٹ پوجا کے حوالے سے نہیں آئے ہوئے، یہاں 32 لاکھ بچوں کے فیوچر کا مسئلہ ہے، 13,000 سکولوں کے بند ہونے کا خطرہ ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ نئے پاکستان میں اساتذہ اور طلبہ کے ساتھ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سے اپیل ہے کہ پیف پارٹنر اسکولز انتظامیہ کو فنڈنگ فوری بحال کی جائے، جبکہ پورا سال طلبہ کے داخلے کی اجازت بھی دی جائے۔ کیمرہ مین انا مشہود کے ہمراہ سعید احمد سعید، سٹی 42۔ سونا 100 سال بھی پاس رکھیں، واپسی پر سونا سونار کا۔ شہر کی جولر برادری سونا 100 سال بعد سونار کا تاثر دور کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ شہر بھر کے جولرز نے سونے کے زیورات کی واپسی کا یکساں فارمولہ طے کر لیا۔ شہریوں کو زیورات کی واپسی پر کتنی کٹوتی برداشت کرنا پڑے گی، جانتے ہیں شہزاد خان عبدالی کی رپورٹ میں۔ مشہور قول ہے سونا چاہے 100 سال بھی پاس رکھیں، واپسی پر سونار کا۔ شہر کی جولر برادری اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ جولرز نے سونے کے زیورات کی واپسی کا یکساں فارمولہ طے کر لیا۔ صارفین کی جانب سے سونے کے زیورات کی فروخت پر جولرز 14,000 فی تولہ کٹوتی کریں گے۔ کسٹمر کے ذہن میں بات آتی ہے کہ لو جی واپسی جو کاٹ شاٹ کاٹ کے تو ہمیں کچھ نہیں ملتا، نہیں ملتا ہے، سب کچھ ملتا ہے کہ آپ 1 لاکھ روپے کا جب کچھ زیور لے کے جاتے ہو، واپسی اس کی صرف 14,000 روپیہ فی تولہ
कटती है, मगर अगर आप इसका कंपैरिजन किसी दुनिया की किसी और चीज़ के साथ अगर करें तो उसमें किसी किस्म की कोई वापसी नहीं होती सिवाय गोल्ड के। इसके अलावा सार्फिन की जानिब से सोने के जेवरात की फरोख्त पर स्टोन्स की कीमत अलग मिन्हा की जाएगी। ज्वेलर्स का कहना है कि सोने के जेवरात की वापसी का फार्मूला तय करने का मकसद ग्राहकों को धोखाबाजों के हाथों लुटने से बचाना है। फी ग्राम 1200 रुपए कमी करके वापस लिया जाएगा और अलावा स्टोन के। इससे ये मुतफिका फैसला इसलिए किया गया है ताकि कस्टमर और दुकानदार के दरमियान जो इबहाम गलत फहमियाँ थी वो ख़त्म कर दी हैं। सार्फिन ने सोने के जेवरात की वापसी की यकसा पॉलिसी बनने पर इत्मीनान का इजहार किया है। शहरियों का कहना है कि इससे सोने की जेवरात की वापसी का अमल शफाफ होगा। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। घर को आग लग गई, घर के चिराग से। गंदम बहरान के जिम्मेदार खुद महकमे खुराक के एहलकार निकले हैं। अफसरान की पुष्पनाही पर जखीरा अंदोज शेर हो गए। मार्केट से गंदम गायब कर दी। असिस्टेंट फूड कंट्रोलर कैंट अमजद और दीगर जखीरा अंदोजों को छोड़ने और माल जब्त न करने के जिम्मेदार हैं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू की कानूनी कार्रवाई की सिफारिश इंक्वायरी रिपोर्ट डायरेक्टर फूड को पेश कर दी गई। आपको बताएं, घर को आग लग गई, घर के चिराग से। गंदम बहरान के जिम्मेदार खुद महकमे खुराक के एहलकार हैं। अफसरान की पुष्पनाही पर जखीरा अंदोज शेर हो चुके हैं। मार्केट से गंदम गायब कर दी गई। असिस्टेंट फूड कंट्रोलर कैंट अमजद और दीगर जखीरा अंदोजों को छोड़ने और माल जब्त न करने के जिम्मेदार करार पाए। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू की कानूनी कार्रवाई की सिफारिश इंक्वायरी रिपोर्ट डायरेक्टर फूड को पेश कर दी गई। मॉडल टाउन डिवीजन डाकुओं के निर्गे में काहना में यके बाद दीगरे 2 अफराद स्ट्रीट क्रिमिनल्स का निशाना बन गए। किसी को बैंक जाते हुए लूटा गया तो किसी को घर। तफसीलात जानते हैं इरफान मलिक की रिपोर्ट में। स्ट्रीट क्रिमिनल्स बेकाबू हो गए। नित नई फोर्सेज और जदीद टेक्नोलॉजी बेसूद। काना में 2 घंटों में डाकुओं ने 2 अफराद से मुख्तलिफ वारदातों के दौरान 14 लाख लूट लिए। पहली वारदात में शहरी हबीब से 4 लाख नकदी लूटी। सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई। डाकुओं ने लूट मार के बाद फायरिंग भी की। ताहम खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान न हुआ। उन्होंने कहा कि जो कुछ है निकाल, मैंने उसी वक्त निकाल के उनको पकड़ाया, ये आप ले जाएं, गोली वगैरह ना चलाएं। फिर भी उन्होंने हवाई फायर हमारी तरफ करके फायर करने लगे थे, पर फिर उनको पता नहीं क्या ख्याल आया, उनको हवाई फायर कर दिया। दूसरी वारदात शहरी जावेद के साथ हुई, जो बैंक में पैसे जमा करवाने जा रहा था कि 2 मोटरसाइकिलों पर सवार 4 डाकुओं ने लूट लिया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। मैंने इसको पैसे पकड़ाए हैं और फिर हम जो है ना सोसाइटी में विजिट करने के लिए हम चले गए हैं। पीछे से 125 वाले आए हैं, 3 लड़के थे, 2 के पास पिस्टल थे, उन्होंने हमसे पैसे छीन लिए हैं। पुलिस हुक्काम का कहना है कि दोनों वारदातों का मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया है, लेकिन मुल्जिमान ताहाल आजाद हैं। इरफान मलिक, सिटी 42, लाहौर। FIA कॉर्पोरेट क्राइम सर्कल के FATF यूनिट की स्टॉक एक्सचेंज में कार्रवाइयां। गैर मुल्की करेंसी के कारोबार से मुंसलिक 4 मुल्जिमान गिरफ्तार कर लिए गए। बिल्डिंग है, वहाँ पे उसके 5th फ्लोर के ऊपर कुछ इलीगल करेंसी एक्सचेंज का काम कर रहे हैं। लोग अनरजिस्टर्ड हैं और लोगों से हुंडी हवाले का और TTs का काम भी वो करते हैं। तो उस इंफॉर्मेशन के बाद कंप्लेंट अथॉरिटी ने एक टीम कंस्टिट्यूट की, जिस टीम को एक नैयत एमजी साहब AD हैं हमारे और मैं लीड कर रहा था, इंस्पेक्टर मैं लीड कर रहा था। और उस टीम ने इन पे रेड किया और उनसे ये हमें ये करेंसी रिकवर हुई, जिसमें फॉरेन करेंसी भी है जो आपने अभी देखी फुटेज में भी। उसके अंदर पाकिस्तानी करेंसी भी हैं। इसके अलावा कुछ चेक बुक्स बरामद हुई हैं, कुछ रिसीट्स बरामद हुई हैं, इनके खाता जात बरामद हुए हैं, मोबाइल फ़ोन, और ये वो हम फोरेंसिक के लिए भेजेंगे। और इनका एक पूरा नेटवर्क है, वो ड्यूरिंग द इन्वेस्टिगेशन। नून लीगी पार्लिमानी लीडर ख्वाजा आसिफ की नैब लाहौर में पेशी। ख्वाजा आसिफ ने 2 घंटे से ज़ायद सवालों के जवाब दिए। नैब ने ख्वाजा आसिफ को अपनी सफाई में मजीद सबूत फराहम करने के लिए एक मौका और दे दिया है। नून लीगी पार्लिमानी लीडर ख्वाजा आसिफ की नैब लाहौर में पेशी हुई। ख्वाजा आसिफ ने 2 घंटे से ज़ायद सवालों के जवाब भी दिए। नैब ने ख्वाजा आसिफ को अपनी सफाई में मजीद सबूत फराहम करने के लिए एक और मौका दे दिया है। साबिक डायरेक्टर कोऑर्डिनेशन DGPR अब्दुल मजीद शाहिद के खिलाफ करप्शन तहकीकात का ये मामला है। नैब ने अहले खाना के नाम जायदाद की खरीदो फरोख्त और मुंतकली पर पाबंदी लगा दी है। साबिक डायरेक्टर कोऑर्डिनेशन DGPR अब्दुल मजीद शाहिद के खिलाफ करप्शन तहकीकात का ये मामला है। नैब ने अहले खाना के नाम जायदाद की खरीदो फरोख्त और मुंतकली पर पाबंदी लगा दी।
FBR میں گریڈ 19 تا گریڈ 22 تک کے 12 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے گئے. ان لینڈ ریونیو سروس سے تعلق رکھنے والے گریڈ 22 کے ممبر اسٹریٹجک پلاننگ اینڈ ریفارمز حافظ محمد علی اندھر کا تبادلہ کر کے ممبر HRMFBR ہیڈ کوارٹر تعینات کر دیا گیا. ممبر ایڈمن ڈاکٹر فیض الہی میمن کا تبادلہ کر کے DG اسپیشل انیشیٹو تعینات کیا گیا ہے. ممبر پالیسی ڈاکٹر حامد عتیق سرور کا تبادلہ کر کے انہیں ممبر SPR&S. چیف کمشنر سیالکوٹ چودھری محمد طارق کا تبادلہ کر کے ممبر IR پالیسی FBR ہیڈ کوارٹرز. ممبر FBR ہیڈ کوارٹر ڈاکٹر لبنہ ایوب کا تبادلہ کر کے چیف کمشنر کوئٹہ تعینات کر دیا گیا اور اسی طرح ممبر HR کا بھی تبادلہ کر دیا گیا. پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہنگامہ آرائی کی نظر ہو گیا. وزیر اعظم عمران خان کے خلاف غیر مناسب الفاظ کے استعمال پر شور شرابہ اور نعرے بازی کی گئی. خوراک وزارت پر ہونے والی بحث احتجاج کی بھینٹ چڑھ گئی. حکومت کو بھکاری کہنے پر شدید رد عمل دیا گیا. پنجاب اسمبلی کی سرکاری کارروائی میں محکمہ زراعت اور خوراک پر عام بحث شور شرابے کی نظر ہو گئی. پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر سید حسن مرتضیٰ کی تقریر کے دوران حکومتی ارکان نے خلل ڈالا تو انہوں نے وزیر اعظم عمران خان کو تنقید کا نشانہ بنایا. اپنے حقوق کی بات کرنا یہ ہمارا حق ہے اور ہم یہ اپنا حق پورا کرتے رہیں گے. وزیر قانون جواب کے لیے نشست سے کھڑے ہوئے تو متحدہ اپوزیشن ایوان سے واک آؤٹ کر گئی. جی آرڈر ان دا ہاؤس. لا منسٹر صاحب بات کریں. آرڈر ان دا ہاؤس. صوبائی وزیر قانون نے حسن مرزا کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن جس لہجے میں بات کرے گی حکومتی بینچوں سے اسی لہجے میں جواب ملے گا. آج جس طرح اسمبلی کے اندر آمریت کی باقیات کا ثبوت دیا ہے لا منسٹر صاحب نے, مجھے اس پر بڑی شرمندگی اور بڑا احساس ہو رہا ہے کہ آج ہماری آواز کو دبانے کے لیے انہوں نے رولز ہی نئے بنا لیے کہ یہ ویڈیو بھی باہر نہ جائے, یہ آڈیو بھی باہر نہ جائے, اسے ایکسپنج کر دیا جائے. وزیر زراعت نعمان لگڑیال نے زراعت اور خوراک پر عام بحث میں حصہ لیتے ہوئے کہا کہ کسان کو تمام سہولتیں فراہم کی جائیں گی, جبکہ گندم بیج, زرعی ادویات اور شوگر کین کے لیے پروجیکٹ بھی متعارف کروا رہے ہیں جس سے عام کسان کو فائدہ ہوگا. چیئرمین آف پینل میاں محمد شفیع نے ایجنڈا مکمل ہونے پر اجلاس پیر کی سپیر 2 بجے تک ملتوی کر دیا. کیمرہ ٹیم کی ہمراہ علی اکبر, سٹی 40. مسلم لیگ نون کا پارٹی کے فارورڈ بلاک پر جوابی وار. فارورڈ بلاک کے رکن نشاد ڈاہا کے مقابلے میں الیکشن لڑنے والے رانا سلیم کو پارٹی میں شامل کر لیا. رانا سلیم نے 2018 میں نشاد ڈاہا کے مقابلے میں الیکشن لڑا تھا. رانا سلیم نے رانا ثناءاللہ سے ملاقات میں مسلم لیگ نون میں شمولیت کا اعلان کیا. ذرائع کا کہنا ہے کہ نون لیگ فارورڈ بلاک کے باقی امیدواروں کے متبادل بھی پارٹی میں شامل کرے گی. ابھی آپ کو بتائیں کہ 92 میڈیا گروپ کے CEO اسامہ شمس سید اور عامر شمس سید کے والد سید شمس القمر کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا. قرآن خوانی میں سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی. وابلا ٹاؤن طارق گارڈن میں 92 میڈیا گروپ کے CEO اسامہ شمس سید اور عامر شمس سید کے والد سید شمس القمر کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا. قرآن خوانی میں 92 نیوز گروپ کے چیئرمین میاں رشید, گروپ ایڈوائزر اسلم ترین, صوبائی وزیر برائے صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال, جامعہ نعیمیہ کے محتمم راغب نعیمی, DG اوقاف طاہر رضا بخاری, غلام عباس, اسامہ شمس, عامر شمسی, ارشاد عارف, رانا عظیم, عمر ملک, عامر خاکوانی, رؤف مجید, فاروق جوہری, قاری خالد, شاہد چودھری, عاطف ڈوگر, محمد طاہر, منور بیگ, شیخ احسان, کامران چشتی, مفتی محمد فاروق, کامران چشتی, نوید قاری, شکیل سعید, شاہد ندیم سمیت دیگر سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی. اس موقع پر سید شمس القمر کے ایصال ثواب کی اور بلندی درجات کے لیے خصوصی دعا کرائی گئی. سروسز ہسپتال میں نرسز کا احتجاج رنگ لے آیا. چیف نرسنگ سپرنٹینڈنٹ کے عہدے پر تعیناتی کر دی گئی ہے. نرسز کا احتجاج جاری رکھنے یا ختم کرنے کا فیصلہ کرنے کے لیے اجلاس منعقد ہوا. ینگ ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس کی بھی شرکت, لیکن کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکا. سروسز ہسپتال میں نرسنگ سپرنٹینڈنٹ فضیلت لال کی جانب سے پولیس کے ہمراہ ہاسٹل پر دھاوا بولنے کے خلاف نرسز 13 روز سے سراپا احتجاج ہیں. MD راؤ سردار علی خان کی زیر صدارت سیف سٹیز آفس قربان لائنز میں اعلیٰ سطحی اجلاس. آپریشنز, ٹریفک, AVLS, انویسٹیگیشن, ڈالفن, پیرو سمیت تمام ونگز کو ٹیم ورک کے طور پر کام کرنے کی ہدایت کی گئی. راؤ سردار کی زیر صدارت اجلاس میں DIG آپریشنز اشفاق خان,
DIG انویسٹیگیشنز شہزادہ سلطان، محمد کامران خان، CTO لاہور سید حماد عابد، SSP آپریشنز، SSP انویسٹیگیشن اور دیگر SPs اور DSPs نے شرکت کی۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیف ایگزیکٹو وسیم خان نے انگلینڈ کے خلاف سیریز کو قومی ٹیم کے لیے بڑا چیلنج قرار دے دیا ہے۔ میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو میں PCB کے چیف ایگزیکٹو وسیم خان نے کہا کہ انگلینڈ کے خلاف سیریز قومی ٹیم کے لیے آسان نہیں ہوگی۔ انگلش ٹیم ویسٹ انڈیز کے خلاف سیریز کھیل کر ردھم میں آ جائے گی، جبکہ ہمارے کھلاڑی مارچ سے کرکٹ سے دور ہیں۔ تاہم کوچنگ سٹاف اور کھلاڑی محنت کر رہے ہیں، امید ہے اچھے نتائج آئیں گے۔ ان کے لیے چیلنجنگ ہوگا، لیکن وہ محنت بھی بہت کر رہے ہیں۔ وہ ادھر پریکٹس میچز بھی وہ ڈربی میں ابھی کھیلیں گے۔ قومی ٹیم کو 3 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرانے کے حوالے سے وسیم خان کا کہنا تھا کہ 5 اسٹار ہوٹلز کرکٹ گراؤنڈز میں نہیں ہوتے، دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ بنیادی سہولیات مل رہی ہیں یا نہیں۔ ووسٹر اور ڈربی میں اسکواڈ کو بنیادی سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا